ہمارا آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ آج شوال المکرم کی پہلی رات جسے لیلۃ الجائزہ کہتے ہیں، عمومی اعتبار سے ہم اسے چاند رات کہتے ہیں۔ سب رمضان مبارک ہم سے بچھڑ گیا، اپنے اندر وہ جو برکتیں لے کے آیا تھا وہ سمیٹ کر کے چلا گیا۔ کتنے خوش نصیب ہیں جن کو رمضان کی برکتیں مل گئیں، رمضان کی رحمتیں مل گئیں۔ کتنے خوش بخت ہیں وہ لوگ جن کے روزے اللہ کے ہاں شرف قبولیت پا گئے۔ کتنے عظیم ہیں وہ لوگ جن کا رات کا قیام اللہ کے ہاں قبول ہو گیا، جو بامراد ہو گئے۔ کتنے خوش بخت ہیں وہ لوگ جن کو شب قدر کی برکتیں مل گئیں، شب قدر مل گئی، شب قدر کی رحمتیں مل گئیں، جن کو نار جہنم سے آزادی کا پروانہ مل گیا۔ آج کی شب لیلۃ الجائزہ یا چاند رات کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت رمضان کی ہر رات جتنے جہنمیوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، چاند رات کو اتنے سب ملا کر کے اتنے ہی چاند رات کو اللہ تعالی جہنم سے آزاد کر دیتا ہے۔ مثال کہ اگر اللہ رب العزت 10 لاکھ جہنمیوں کو ہر رمضان کی رات آزاد کرتا ہے تو یہ جتنے پورے مہینے کی راتیں ہیں ان کی تعداد کو جمع کر لیں، اتنے اللہ تعالیٰ صرف ایک رات میں جہنمیوں کو آزاد کرتا ہے، جہنمیوں کو جہنم سے آزادی کا پروانہ دیتا ہے۔ یہ رات بازاروں میں، گلیوں میں، کوچوں میں، شاپنگ میں، فضولیات میں گزارنے والی رات نہیں ہے۔ یہ رات تو اللہ تعالیٰ کے ہاں سجدے کرنے والی رات ہے، یہ اب پھل ملنے والی رات ہے۔ جو تم نے محنت کی ہے اب اس کا پھل ملنے والا ہے۔ یہ لیلۃ الجائزہ اتنی عظمت والی رات ہے، اتنی برکت والی رات ہے، بالخصوص ان احباب کے لیے جو اعتکاف پہ بیٹھے ہیں، کہ یہ رات تم نے اپنے مالک کے آگے کبھی قیام، کبھی رکوع اور کبھی سجود میں گزارنی ہے، اس لیے کہ اب شیطان آزاد ہو گیا ہے۔ اب وہ نعمت جو تمہیں رمضان میں میسر تھی کہ شیاطین کو پابند سلاسل کر دیا گیا تھا، اب وہ بالکل آزاد ہو گیا ہے۔ جو ہی شوال کا چاند نظر آیا وہ آزاد ہو گیا۔ اب اس نے اپنا عمل شروع کرنا ہے، چونکہ تمہارے دامن میں اب نیکیاں ہیں، تم نے رمضان مبارک میں محنت کی ہے، روزے رکھ کے، قیام کر کے، تمہارے دامن میں اب نیکیاں موجود ہیں، دامن بھرا پڑا ہے۔
मगफरत से, रहमत से, बख्शिश से, नारे जन्नत से, आजादी से, मालिक की रजा से, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत से, अमाले सालिहा से। लेकिन अगर हमने इसका ख्याल ना किया, फजूलियात में वक्त गुजार दिया, शॉपिंग में वक्त गुजार दिया, बाजारों की रौनकों में अपना वक्त गुजार दिया, तो फिर यूं समझ लो कि शैतान को हम पे ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर जो हमने पूरे महीने में कमाया है वो एक लम्हे में जाया कर देंगे, वो एक लम्हे में जाया हो जाएगा। ये लैलतुल जायदा, ये चांद रात अल्लाह ताला के यहां गिड़गड़ा करके अपने मालिक के आगे सजदों में गुजारने वाली रात है। इसलिए कि अब हमारी मेहनत जो है वो आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी है। अब हमें इनाम मिलने वाला है, अब हमारी फसल पक चुकी है। उस किसान का क्या हाल होगा कि उसकी फसल पक गई हो और ऊपर से बारिश बरसे या ओले बरसे, उसकी पकी हुई फसल को तबाह और बर्बाद कर दे, उसके दामन में कुछ भी ना आए सिवाय भूसे के। इसी तरह रोजेदार का है कि ये लैलतुल जायदा और ईद उल फितर का जो दिन है, ये दोनों इनाम मिलने वाली रातें हैं। अगर हमने इनाम न पाया और हम इससे महरूम रहे तो फिर हमारी मेहनत वो जो हमने रमजान मुबारक में की है वो सारी की सारी जाया हो जाएगी। मेरी आप अहबाब से गुजारिश है कि ये लैलतुल जायदा, ये चांद रात जो है, इससे मंसूब जो हमारे मामलात होते हैं, जो ही चांद रात शुरू होती है, हम समझते हैं कि नमाजें खत्म हो गई, हम समझते हैं अब हमसे नमाजों का फर्जियत जो थी वो खत्म हो गई। वो किसी ने कहा था ये कौम अब इस तरह बन गई है कि चांद देख के इबादतें करती है और चांद देख के इबादतें छोड़ देती है। हम उनमें शामिल ना हो जाएं कि रमजान का चांद देखा तो मस्जिद की तरफ रुख कर लिया, इबादतें शुरू कर ली, क़ियाम शुरू कर लिए, सियाम शुरू कर लिए, कुरान की तिलावत शुरू कर दी, और इधर शवाल का चांद देखा तो सारा कुछ भूल गए। अब जनाब चूंकि शैतान आजाद हो चुका, तुम्हारे दामन में भी अब है। चोर उस जगह ही जाता है, उस घर में ही जाता है जहां उसे पता हो कि यहां से मुझे कुछ मिलना है। अब चूंकि आपके दामन में नेकियों के अंबार हैं, मगफरत है, बख्शिश है, अमाले साला का अजर है, नफलों का अजर है, फर्दों के बराबर फर्दों का अजर है, 70 फर्दों के बराबर, तो वो तुमने गंवाना नहीं है, वो तुमने समेटना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको ये लैलतुल जायदा और चांद रात की हिफाजत करने की भी तौफीक दे और इसकी बरकतें समेटने की तौफीक अता फरमाए।